नाजरीन अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज का बयान हज़रत सैयद अमीनुल क़ादरी का बयान रहेगा कि अपने औलाद को बर्बाद होने से किस तरह बचा सकते हैं आप और किस तरीके से उसकी हिफाजत कर सकते हैं और अपने औलाद को किस तरह तरबियत दें। तो पूरा बयान ज़रूर सुनें और इस पर अमल भी करें जो आपके लिए बहुत फ़ायदेमंद रहेगा। तो चलिए बयान शुरू करते हैं। इर्तिदाद से अगर हमें मुकाबला करना है तो हमें चंद चीज़ों की तरफ तवज्जो करनी पड़ेगी। नंबर एक, लोग हमें जाहिल करके मुर्तद बनाना चाहते हैं, तो हमें पहली चीज़ हमें इल्म और एजुकेशन की तरफ तवज्जो करनी पड़ेगी। अगर अपने बच्चों को मुस्तकबिल में उनका ईमान, उनके अकीदे को महफूज रखना है तो दुनियावी उलूम के साथ उनको दीनी इल्म इतना देना ज़रूरी है कि वो अपने ईमान की हिफाजत कर सकें। एक छोटी सी मिसाल में आपसे अर्ज़ करूं कि अगर अपने बच्चों को हमने इल्म दीन से आरास्ता नहीं किया तो दुनिया की किसी भी मंजिल पर हमारे बच्चों का ईमान छीना जा सकता है। जैसे मिसाल के तौर पर हदीस पेश करके ईमान छीन लेंगे, गलत तशरीह करके, आयत पढ़ के गलत तफसीर बयान करके ईमान छीन लेंगे। जैसे एक छोटी सी बात आपके सामने पेश करूं, आप तवज्जो फरमाएं कि एक हदीस कसरत से लोग पढ़ते हैं, हमारा फरीक मुखालिफ इसको बहुत लेकर के घूमता रहता है और हदीस और कुरान की गलत तशरीह करना ये उनकी आदत में शामिल है। जो नौज़ायदा जमातें 1857 के बाद पैदा हुई है उन्होंने हमेशा से यही किया, हदीस का मतन सही पढ़ेंगे, उसकी तशरीह गलत करेंगे। इल्म न होने की बुनियाद पर ईमान कैसे जाता है देखे। एक हदीस पढ़ी जाती है, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मेरी कब्र को ईदगाह न बनाना। ये हदीस है, हम भी मानते हैं, वो भी बयान करते हैं। क्या कहा? मेरी कब्र को, तवज्जो आपकी मेरी तरफ, अब जिनको आना था वो सब आ गए, तवज्जो फरमाए। क्या फरमाया? मेरी कब्र को ईदगाह मत बनाना, मेरी कब्र को ईदगाह मत बनाना। अब हदीस तो है, हम भी मानते हैं, वो भी मानते हैं, लेकिन जो वो मुखालिफ जो 1857 के बाद पैदा हुआ तशरीह ये करता है कि देखो अल्लाह के रसूल ने फरमाया मेरी कब्र को ईदगाह मत बनाना। मतलब क्या? जैसे ईदगाह पे भीड़ लगाते हो, जौक दर जौक जाते हो, पाबंदी के साथ हाजिरी देते हो, ऐसी मेरी कब्र पर, मेरे मजार पे न आया करना, भीड़ न लगाया करना, क्योंकि हुजूर ने फरमाया मेरी कब्र को ईदगाह मत बनाना। मैं कहता हूं अगर यही उसकी तशरीह होती तो जितनी भीड़ रसूलुल्लाह के आस्ताने पर रोज लगती है उतनी तो किसी के उर्स में भी लोग नहीं पहुंचते। अल्लाह रब्बु मुहम्मदिन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नहनु इबाद मुहम्मदिन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सलातु व सलामन अलैका या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो अर्ज ये कर रहा था कि मुखालिफ ये कहता है कि जब हुजूर अलैहि सलाम ने ये फरमा दिया कि मेरी कब्र को ईदगाह ना बनाओ तो फिर तुम लोग क्यों भीड़ करते हो? अगर यही तशरीह सही होती तो अल्लाह के रसूल अलैहि सलाम की बारगाह में तो इतनी भीड़ लगी होती है, इतनी भीड़ पंजवक्ता नमाज में होती है कि औरों के उर्स में भी उतनी भीड़ नहीं जमा हो पाती जी। तो फिर तशरीह तो ये ना हुई। फिर उसके बाद ये तो दुनिया में देखने वाले सर है और दिखने वाले सर हैं, लेकिन जो 70,000 फरिश्ते सुबह आते हैं और शाम तक, और जो शाम को आते हैं सुबह तक, वो वहां पर रहते हैं, तो ये भीड़ नहीं है तो और क्या है? तो लेकिन चूंकि मुखालिफ ने इल्म न होने की बुनियाद पर हदीस का धौंस दे करके मुतजलजल कर दिया। एक पढ़ा लिखा, दुनियावी पढ़ा लिखा सोचता है कि हाँ यार ये हदीस तो है कि मेरी कब्र को ईदगाह न बनाना, फिर हम क्यों जाते हैं? लेकिन जब अल्हम्दुलिल्लाह अहले सुन्नत व जमात के उलमा से इसकी तशरीह पूछी जाती है तो वो भी कहते हैं मतन तो सही है कि मेरी कब्र को ईदगाह न बनाना। मतलब क्या है? ये नहीं कि भीड़ न लगाना, ये न करना, वो न करना, बल्कि फिर उशाक यूं तशरीह करते हैं अपने उस इल्म की रोशनी में जो उनके पास 1450 साल का सरमाया मौजूद है, सुफ़ा के चबूतरे से जिनके इल्म की कड़ियां मिलती है, बाबे मदीनतुल इल्म से जिनको उलूम के फयूज़ व बरक़ात मिलते हैं। वो कहते हैं आका ने ये जरूर कहा कि मेरी कब्र को ईदगाह न बनाना। मतलब ये नहीं कि भीड़ न लगाना, बल्कि ये फरमाया कि नेक से नेक, मुत्तकी
متقی سے متقی، پرہیزگار سے پرہیزگار انسان جب عیدگاہ جاتا ہے تو سال میں صرف 2 مرتبہ جاتا ہے۔ پوچھئے غازی ملت سے، عمر تمام ہو گئی دین کی دعوت دیتے دیتے، لیکن 2 بار کے بعد کبھی تیسری بار اہتمام سے جاتے ہیں کیا؟ پوچھئے حضور علوی صاحب سے، پوچھئے حضور دادا باپو سے، پوچھئے پیر باپو سے، اتنے پرہیزگار لوگ کیا کبھی سال میں 2 بار کی جگہ تیسری بار جاتے ہیں؟ میں خود ایک عیدگاہ کا خطیب و امام ہوں، میں خود 2 سے تیسری مرتبہ نہیں جاتا عیدگاہ۔ آقا کیا فرما رہے ہیں؟ اے میرے غلاموں، میری قبر کو عیدگاہ مت بنانا، یعنی جیسے عیدگاہ میں سال میں 2 مرتبہ آتے ہو، ایسے 2 مرتبہ مت آیا کرنا، بلکہ جب جب موقع ملے تب تب آیا کرنا، کیونکہ منظارہ قبری وجبت لہو شفاعتی، سبحان اللہ، ہر عبادت پر ثواب ملتا ہے، قبر رسول کی زیارت پر، مزار مصطفیٰ کی زیارت پر شفاعت کا مزدہ نصیب ہوتا ہے۔ اور بلکہ یہاں تک فرمایا ہو سکے تو مدینے میں مرو، جو مدینے میں مرے گا میں اس کی شفاعت کروں گا، اس کے ایمان کی گواہی دوں گا۔ تو علم نہ ہونے کی بنیاد پر اگر فتنہ ارتداد پھیل رہا ہے تو علم کو عام کیا جائے، اور علم کو عام کرنے کے لیے بہترین ادارے قائم کیے جائیں۔ پردہ کی بنیاد پر بچیوں کو اگر اسکول سے خارج کیا جا رہا ہے تو کانفرنس اور جلسوں میں درد بھری باتیں کرنا اس کا علاج نہیں ہے، میڈیا کا رونا رونا اس کا علاج نہیں ہے۔ مسلمان اپنی شادیوں کے خرچے کم کریں، مسلمان اپنے جلسوں کے خرچے کم کریں، مسلمان فضول خرچی کم کر کے بہترین اسکولیں قائم کریں، بہترین کالجز قائم کریں، بہترین یونیورسٹیاں قائم کریں، تاکہ اللہ اکبر جن اداروں سے فتنہ ارتداد پھیل رہا ہے ہم اپنے ادارے قائم کر کے اسلام اور سنیت کی روشنی میں وہ تعلیم دیں کہ انہی اداروں سے جو ہے وہ اسلام اور سنیت کا تحفظ ہوتا ہوا نظر آئے، ورنہ باتیں کرنے سے کام نہیں ہوگا۔ اور دوسری چیز، اگر غربت کی بنیاد پر ارتداد کو پھیلایا جا رہا ہے تو مسلمانوں کو چاہیے کہ مالدار بنے، محنت کرو، رات کے 3 بجے تک موبائل میں گیم کھیلتے ہو، 12 بجے سو کر کے اٹھتے ہو، کب تجارت کرو گے، کب کیا کرو گے، کب آگے بڑھو گے؟ اس لیے مال پہ توجہ دو۔ کچھ لوگ یہ کہتے ہیں نہیں مولانا، ہمارے نبی تو غریب تھے، ہمارے صحابہ تو غریب تھے، پیٹ پہ پتھر باندھتے تھے، ہم لوگ جو ہے وہ مالدار ہو کے کیا کریں گے؟ یہ تبلیغی جماعت کا فریب ہے کہ نبی غریب تھے۔ واللہ ہم اپنے نبی کو نہ کبھی غریب کہتے ہیں نہ مفلس مانتے ہیں، اس لیے کہ میں اس کو کیسے مفلس اور غریب تسلیم کر لوں جو پوری کائنات کو پال رہا ہے۔ میرا امام کہتا ہے آسماں خان، زمین خان، زمانہ مہمان، صاحب خانہ، لقب کس کا ہے؟ تیرا تیرا۔ ارے وہ آنے سے پہلے بھی بانٹ رہے تھے، آنے کے بعد بھی بانٹ رہے ہیں، اور آج تک تقسیم کر رہے ہیں۔ ہمارا عقیدہ تو یہ ہے، وہ خود فرماتے ہیں واللہ یعطی انما انا قاسم، اللہ ہی عطا کرتا ہے اور میں ہی تقسیم کرتا ہوں۔ ہر دینے والا اپنی حیثیت کے مطابق دیتا ہے، میرے نبی دیتے ہیں تو دینے والا بنا دیتے ہیں۔ واہ کیا جود و کرم ہے، شہ بتہا تیرا، نہیں سنتا ہی نہیں، مانگنے والا تیرا، میرے کریم سے گر قطرہ کسی نے مانگا دریا بہا دیے ہیں، در بے بہا دیے ہیں۔ نہ ہمارے نبی مفلس تھے، نہ ہمارے صدیق مفلس تھے، نہ ہمارے عمر مفلس تھے، نہ ہمارے غوث مفلس تھے۔ ارے نادان، آج لوگ نئے کپڑے پہن کر روزانہ اترا رہے ہیں کہ ہم روزانہ نئے کپڑے پہن کر چارٹر فلائٹ میں گھومتے ہیں۔ میں نے کہا قوم کی بھیک پر گھومتے ہو تو کیا متاثر کر سکتے ہو؟ میرے غوث نے آج سے 900 سال پہلے خود کی کمائی پر، خود کی کمائی پر، بیت المال کی کمائی پر نہیں، عوام کے پیسوں پر نہیں، بلکہ خود کی کمائی پر اتنا مہنگا کپڑا پہنا کہ اتنا مہنگا کپڑا بادشاہ وقت کو بھی میسر نہیں آتا تھا۔ اللہ اکبر، اتنا مہنگا کپڑا پہنا اور پہن کر کے اس کو رکھا نہیں، آج پہنا کل اتار کر کسی غریب کو پہنا دیا۔ آپ بتائیں امام حسین 50 ہزار روپے بھیک میں دیتے تھے، کیا کوئی مفلس دے سکتا ہے؟ دوراجی کا کروڑ پتی بھی کسی کو 500 کی نوٹ دیتا ہے، پیر کو بھی دیتا ہے تو 4 بار سوچتا ہے 500 دے رہا ہوں، اور 4 لوگ دیکھ رہے کہ نہیں دیکھ رہے، ویڈیو میں آ رہا ہوں کہ نہیں آ رہا ہوں، فوٹو کھینچا جا رہا ہے کہ نہیں آ رہا ہے۔ اتنے ترقی یافتہ دور میں 1500 آدمی دیتا ہے تو یہ حال ہے۔ میرا حسین تو بھکاریوں کو 50 ہزار دیتے اور ساتھ میں چٹھی بھی لکھ کے دیتے، تو نے جلدی کر دی
सकते। मैं वाकयात की तरफ नहीं जा रहा हूं, सिर्फ इशारा, जहां से 50-50 हजार भीख मिलती हो फकीरों को, मिस्कीनों को, अनजानों को, वो मुफलिस लोग थे, वो गरीब लोग थे? नहीं। बल्कि एक आखिरी बात अर्ज कर दूं, हजरत इमाम मूसा काजिम ने एक दिन बहुत कीमती जूते पहने और बादशाह के दरबार में गए, जाकर के खड़े हो गए। लोगों को ये भी लगता है ये पीर लोग इतना कीमती क्यों पहनते हैं, ये सादात इतना कीमती क्यों पहनते हैं, ये उलमा इतना कीमती क्यों पहनते हैं? फिर कहते हैं कहां से आता है इनके पास? नादान, तू पीछे खड़ा रहता है, अल्लाह तुझे देता है, जो तेरे आगे खड़ा रहता है उसको कितना देता होगा? कभी ये तो सोच, मेरे हाथ में आईफोन है तो ताज्जुब नहीं होता, और अगर अल्लाह अकबर इमाम के हाथ में हो तो मुक्तदी के हाथ में तो कोई बात नहीं। इमाम आया कहां से? शायद चंदा चोरी किया होगा। जिस कौम की फिक्र इतनी दकियानुसियत की हो, वो कौम कैसे तरक्की कर सकती है? मेरे इमाम मूसा कासिम ने कीमती जूते पहनकर बादशाह के दरबार में जाकर खड़े हुए, तो बादशाह ने कहा सैयद होकर के ऐसे कीमती जूते पहनते हो? इमाम मूसा कासिम ने फरमाया इसीलिए कीमती पहनते हैं कि तुम जैसे लोगों की नजर हमारे जूतों पर जाकर टिक जाए, हमारे चेहरे तकाने की तुम्हारी औकात नहीं है। वाह, नाराए हमारे बुजुर्गों की शान है। इसलिए दीनदार बनो, मालदार बनो और एजुकेशन को आम करो। तो नाज़रीन, बयान अगर अच्छा लगे तो जरूर वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, और अल्लाह से दुआ करें कि अल्लाह हमें नेक अमल करने की तौफीक अता फरमाए, हमारे बच्चियों को भी नेक अमल करने की तौफीक अता फरमाए, गुनाहों से हिफाजत फरमाए, खूब तरक्की अता फरमाए, और 5 वक्त की नमाज पढ़ने की तौफीक अता फरमाए, हर बला मुसीबतों से, परेशानियों से, आफतों से, बीमारियों से हिफाजत फरमाए। तो चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल जिक्र रसूल को और बेल आइकन को प्रेस कीजिए, जिससे आपको हमारे न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। वीडियो अच्छी लगे तो हमारे वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।